रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबगी ली जलाली वजहिक व अज़ीम सुल्तानिक रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी बिनिअमतिही ततीमुस्सॉलिहात। अल्लाह सुब्हान ताला की तौफीक से हम सब बहनें फिर से जमा हुई हैं और इस तजवीद के कोर्स को हम आगे बढ़ाएंगे अल्लाह सुब्हान ताला की तौफीक से। जैसा कि हम लास्ट क्लास में सब मखारिज कंप्लीट कर चुके हैं, हमने हुर्फ तहज्जी के एक एक हुर्फों को देख लिया है, उसके निकलने की जगह को जान लिया है। तो आज हम अहकामात को जानेंगे इंशाल्लाह, आगे रूल्स को सीखेंगे तजवीद के। और उन बहनों से मैं चाहूँगी, उनसे मैं कहूँगी जिन बहनों ने अभी तक के मखरज को नहीं सीखा, उनके हुर्फ को निकलने की जगह को नहीं देखा, तो सबसे पहले आप उन वीडियोस को देखिएगा, उनको सीखिएगा। अगर आपके मखारिज सही नहीं होंगे तो फिर आपको ये ज़्यादा फ़ायदा नहीं देगी आज की क्लास। ठीक है, आप जो हम सीखने वाले हैं तो ये आपको ज़्यादा फ़ायदा नहीं देंगे, क्योंकि मखारिज का सही होना लाजमी है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आज हम हरकत को देखेंगे और बाकी और रूल्स को। हरकत किसे कहते हैं? फतहा, कसरा और दम्मा को कहते हैं। फतहा, कसरा, दम्मा यानी जो हम अपनी ज़बान में हम बोलते हैं ना, क्या? ज़बर, ज़ेर और पेश। तो ज़बर को फतहा कहते हैं, ज़ेर को कसरा कहते हैं और पेश को दम्मा कहते हैं। इसी तरीके से इसकी डेफिनेशन क्या है? यानी हरकत को हमने जल्दी पढ़ना है, इनको ज़रा भी नहीं खींचना, ना ही इसमें हमने झटका देना है। हरकत क्या हुआ? फतहा, कसरा, दम्मा या ज़बर, ज़ेर, पेश को हरकत कहते हैं, हरकत कहते हैं। और जब ये हरकत किसी हुरूफ के ऊपर लग जाती है तो वो हुरूफ को मुतहर्रिक कहते हैं। उस हुरूफ को मुतहर्रिक कहते हैं क्योंकि उसके ऊपर हरकत जब लग जाती है। और इसको हम जरा भी लंबा करके नहीं पढ़ते, जल्दी पढ़ते हैं। कैसे पढ़ते हैं चले देखते हैं। ज़बर, ज़बर को हमने अभी जाना, इसको हम फत्ता भी कहते हैं और नसब भी कहते हैं। ठीक है, इसको जब हम किसी हुरूफ पर लगा देते हैं, ठीक है, जब हम ज़बर को या फत्हा को या नसब को हम किसी हुरूफ पर लगा देते हैं तो वो मंसूब भी कहलाता है, मख्तूम या मंसूब भी कहलाता है। तो इस अगर नाम आपको टफ लग रहे हैं तो इसको जाने दीजिएगा। बस आप इतना याद रखिएगा, ज़बर, ज़ेर, पेश इनको हरकत कहते हैं और इनको जल्दी अदा करना है, ना तो इनको खींचना है और ना ही इनमें झटका देना है। तो कैसे? बा ज़बर बा, ता ज़बर ता, सा ज़बर सा, जीम ज़बर जा, हा ज़बर हा। इस तरीके से हम पढ़ेंगे, ना हमने खींचना ना हमने झटका देना, एक हरकत के बराबर। चले आगे बढ़ते हैं। ज़ेर, ज़ेर को भी हम ऐसे ही पढ़ेंगे जिसको हम कसरा कहते हैं। बा ज़ेर बी, ता ज़ेर ती, सा ज़ेर सी। और जिस हुरूफ पर ये लग जाता है, जब हुरूफ के ऊपर ज़ेर आ जाती है, कसरा आ जाती है, तो वो हुरूफ क्या बन जाता है? मकसूर या मजरूर बन जाता है। ठीक है, तो बा ज़ेर बी, ता ज़ेर ती, सा ज़ेर सी, हम इसको जल्दी से अदा करेंगे। जैसे हम ये भी पढ़ते हैं इबिली, फिलिमी, सीलिम, ये पढ़ते हैं ना, इबिली, फिलिमी, जो हमारा नूरानी कायदे में आता है। ठीक है, तो उसमें जैसे सलामा, रज़का, जरबा, इसको हमने खींचना नहीं होता। सलामा, इबिली ऐसे नहीं खींचना क्योंकि वहाँ पे हरकत लगी है। तो हरकत ज़बर ज़ेर पेश को कहते हैं। तो जब ये लग गया है तो हम इसको जल्दी से अदा करेंगे। बाज़ेर बी, ताज़ेर ती, फ़ाज़ेर सी, इस तरीके से। ठीक है, और फिर पेश, पेश में भी हम ऐसे ही करेंगे, यानी दम्मा जब ये किसी भी हुरूफ पर आ जाएगा तो इसको भी हम ऐसे पढ़ेंगे, बापिशबू, तापिस्तु, सापिसु, जल्दी पढ़ेंगे।
ٹھیک ہے، تو امید ہے آپ کو حرکت کا واضح ہو گیا ہوگا۔ آگے بڑھتے ہیں، اب ہم جانتے ہیں تشدید۔ تشدید کس کو کہتے ہیں؟ جیسے کہ آپ حروف پر دیکھ رہی ہیں نیچے، سب سے پہلے اس کی ہمیں پہچان سبھی کو معلوم ہے الحمدللہ۔ یہ جو ڈبلیو سا ہوتا ہے چھوٹا سا، آپ حروف کے اوپر دیکھ رہی ہیں سب سے نیچے با، تا، واو، اس کے اوپر لگا ہے، یہ تشدید ہوتا ہے۔ اور جب یہ تشدید کسی بھی حروف پر لگ جاتا ہے تو وہ حروف مشدد بن جاتا ہے، ٹھیک ہے، وہ حروف کیا بن جاتا ہے؟ مشدد حروف بن جاتا ہے جب یہ ہمارا کسی حروف پر لگ جاتا ہے تشدید، ٹھیک ہے۔ اب یہ مشدد حروف کو 2 بار پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو 2 بار پڑھتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ یہ 2، ایک تو حرکت سے اور ایک سکون سے مل کر بنا ہوتا ہے، اس کی وجہ سے یہ 2 بار پڑھا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب جب اس کو پڑھتے ہیں تو تھوڑا سا اس میں شدت آ جاتی ہے، یعنی جب ہم اس کو پڑھیں گے تھوڑا سا سختی میں آ جائے گا نا، ابا، اتا، اوا، ہم اس کو نہیں پڑھیں گے ایسے ابا، اوا، یعنی ہم نے اس میں سختی دینی ہے کیونکہ یہ حروف ڈبل بن گیا نا۔ با کے اوپر جب تشدید آ گئی ہے تو اب ہم اس کو سنگل نہیں پڑھ سکتے، ہے نا، اس کو ہم پہلے والے حروف سے بھی ملا کر پڑھتے ہیں۔ تشدید میں ہم پہلے والے حروف سے ملا کر پڑھتے ہیں نا، اور دوسری والا کون سا ہوتا ہے؟ دوسرا والا وہ خود اپنا ہوتا ہے حرکت والا، تو اس لیے وہ ڈبل بن جاتا ہے، سکون اور حرکت کو ملا کے وہ تشدید بن جاتا ہے، مشدد حروف بن جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کی وجہ سے اس کو ہم شدت کے ساتھ پڑھتے ہیں، ابا، اتا، اوا، اس طریقے سے، ٹھیک ہے۔ تو اس کو کہتے ہیں مشدد حروف، کیونکہ با کے اوپر لگا ہے تو ہم اسے با مشدد حروف کہیں گے، ہے نا۔ تا کے اوپر لگا ہے تو یہاں پہ مشدد بن گیا ہے تا، وا کے اوپر لگا ہے تو ہم یہاں پہ وا مشدد بن گیا ہے۔ تو یہ آپ کو واضح، تو یہ ہوتا ہے تشدید، جو آپ تا کے اوپر دیکھ رہی ہیں، با کے اوپر دیکھ رہی ہیں ڈبلو ٹائپ سے، ٹھیک ہے۔ اور جس حروف پر لگ جائے گا تو وہ حروف مشدد بن جائے گا۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں، اب جانتے ہیں ہم جزم کے بارے میں۔ جزم، جزم کسے کہتے ہیں؟ جزم ہوتا ہے ساکین، ساکین، جیسے اس کے بھی کئی ٹائپس ہوتے ہیں، اس کے کئی ٹائپس ہوتے ہیں، جیسے آپ الگ الگ مصحف میں دیکھیں گی، جیسے آپ یہاں پہ دیکھ رہی ہیں سرکل ٹائپ میں ہے نا، تو یہ بھی ساکین ہے۔ اور جو ہمارا مصحف میں ہوتا ہے اس میں ہم چھوٹا سا سی ٹائپ کا دیکھتے ہیں، سی ہوتا ہے نا چھوٹا سا، وہ ساکین ہوتا ہے۔ اور یہ جو آپ یہاں پہ اس میں دیکھ رہی ہیں سرکل، یہ بھی ہمارا ساکین ہے، یہ دوسرے مصحف میں ہم دیکھنے کو ہمیں ملتا ہے۔ اور اسی طریقے سے ایک وی ٹائپ میں ہوتا ہے، وی میں چھوٹا سا اے اس ٹائپ سے ہوتا ہے نا، تو وہ بھی ہمارا جزم یا ساکین ہوتا ہے۔ تو کس کو کہتے ہیں ساکین؟ جزم کو کہتے ہیں۔ جزم کس کو کہتے ہیں؟ ساکین کو کہتے ہیں۔ اب اس میں ہمیں سب کو معلوم ہے پڑھنے کا طریقہ کیا ہے، ساکین سے پہلے والا حروف ہم اس میں ملا کر پڑھتے ہیں، حمزہ با زبر اب، حمزہ تا زبر ات، حمزہ فا زبر اف۔ اب آپ سوچ رہی ہیں یہاں پہ تو الف لگا ہے، تو الف ہمیشہ خالی ہوتا ہے، جب الف کے اوپر کوئی بھی حرکت نہیں ہوتی ہے تو اب ہم اس کو الف کہتے ہیں، لیکن جوں ہی الف کے اوپر کوئی حرکت آ جائے گی تو پھر وہ الف نہیں رہتا ہے، پھر وہ حمزہ بن جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ آپ دیکھ رہی ہیں الف کے اوپر زبر لگا ہے، تو اسی لیے اب یہ الف زبر آ نہیں بولا جائے گا نا، یہ اب حمزہ بن گیا کیونکہ اس کے اوپر حرکت آ گئی ہے۔ تو ہم اسے کیسے پڑھیں گے؟ حمزہ با زبر اب، حمزہ تا زبر ات، حمزہ فا زبر اف، اب ات، اب ات اف، اب ات اف، یعنی اب ہم نے پہلے والے حروف کو اس میں ملا کر پڑھا کیونکہ یہاں پہ ساکن لگا ہوا ہے آلریڈی، ٹھیک ہے۔ دوسرا، سکون 2 ٹائپ سے ہوتا ہے، پہلا اصلی سکون، دوسرا عارضی سکون۔ اصلی سکون کیا ہوتا ہے؟ جیسے کہ اب یہاں پر آپ دیکھ رہی ہیں سی ٹائپ میں یا سرکل میں یا وی، جو اس کی شکل ہوتی ہے، تو یہ آپ کو دکھ جائے گا لگا ہوا نا، تو آپ سمجھ جائیں گی کیونکہ یہ سکون ہے تو وہ ہو گیا اصلی سکون، کیونکہ وہ اپنی اصلی حالت میں ہے، ٹھیک ہے نا۔ جیسے آپ پڑھیں انا تو انا میں کوثر، ٹھیک ہے،
अगर आप लास्ट में र पे साकिन देख रही हैं कौसर, तो वो वहाँ पे असली सुकून है। ठीक है, वहाँ पे आपको कोई चेंजिंग नहीं करनी पड़ी और आप वहाँ आपने पढ़ा, आप रुक गई, कौसर, रुक गई ना। इसी तरीके से आरजी सुकून क्या होता है? आपने देखा अब तरा, एक एग्जाम्पल, अब तरा, रा के ऊपर हरकत है, रा जबर है, तो वहाँ पे सुकून नहीं है। ठीक है, अब मैंने वहाँ पे रुकना है, अब तर, तो मैं साकीन बनाकर वहाँ पे रुकूंगी, तो मैंने वहाँ पे आरजी यानी टेम्परेली सुकून लगाना होगा, तब मैं वहाँ रुकूंगी, क्योंकि वहाँ पे सुकून नहीं दिया हुआ, असली सुकून नहीं है, वहाँ पे रा के ऊपर ज़बर है, अब तरा, तो वहाँ पे मुझे रुकना है, तो मैं रा के ऊपर साकिन लगा कर रुकूंगी, अब तर, ऐसे रुकूंगी मैं। अब यहाँ पे जो मैंने साकिन लगाया, ये अब उसमें तो नहीं था लिखा हुआ, ये मैंने लगाया, रुकी हूँ मैं यहाँ पे, तो ये जो लगाया है खुद से, जो हम लगा कर पढ़ते हैं, तो ये होता है टेम्परेरी सुकून, आरजी सुकून। ठीक है, तो ये होती है हमारा 2 टाइप से सुकून। असली सुकून आपको वाज़ेह तौर पे दिख जाएगा, आप समझ लेंगी हाँ ये सुकून है, और टेम्परेरी सुकून, आरजी सुकून जो होता है वो आप खुद को लगाना पड़ता है जब हम जहाँ पर हमें रुकना होता है, और ये हम वक्फ के कायदे में अच्छे से जानेंगे इंशाअल्लाह ताला। आगे हम पढ़ेंगे जब, तो वहाँ पे और डिटेल से जानेंगे। तो ये है हमारा जज़म। अब बढ़ते हैं आगे हुर्फ़े लीन की तरफ। ठीक है, हुर्फ़े लीन क्या होता है? हुर्फ़े लीन जो होता है, लीन का मतलब होता है नरमी और जल्दी से अदा करना। ठीक है, हम इसमें 2 हुरूफ को देखते हैं। हुर्फ़े लीन में 2 हुरूफ आते हैं, एक तो या ये लीन आता है और एक वाव लीन आता है। अब ये या लीन वाव लीन क्या है, यानी अब इसका हम कायदा देखेंगे क्या है। सबसे पहले बस आप इतना जाने, लीन मैंने होता है नरमी से पढ़ना या जल्दी से अदा करना, दोनों आएंगे, नरमी और जल्दी। ठीक है, अब इसको कैसे, इसका कायदा है, आप कुरान पाक में इसको कैसे पहचानेंगी? तो सबसे पहले हम बात करें वाव की, तो आप यहाँ पर देख रही हैं वाव के ऊपर एक साकिन लगा है, यानी अभी आप कंफ्यूज नहीं होना, मैं अभी पीछे बता चुकी हूँ आपको कि ये जो सर्कल टाइप में होता है ये भी साकिन होता है। तो अब यहाँ पे साकिन लगा है, वाव के ऊपर साकिन है, और उससे पहले वाले हुरूफ पर क्या लगा है? कसरा, सॉरी ज़बर लगा है, फत्था लगा है ना। तो वाव साकिन से पहले फत्था लगा है, तो ये हो गया हमारा वावे लीन। ठीक है, जीम पर क्या लगा है हमारा वाव साकिन से पहले? फत्था, यानी कि ज़बर लगा है। इसी तरीके से वाव साकिन से पहले बा के ऊपर फत्था, यानी कि ज़बर लगा है। तो जब ये ज़बर लगा होगा तो हम पहचान लेंगे कि ये वावे लीन है। तो कोई भी हुर्फ आ सकता है आपका, हुर्फ ताहज्जी का कोई भी हुर्फ आ जाए वाव साकिन से पहले, तो वो हुर्फ लीन यानी वावे लीन कहलाता है। तो उसको हम जल्दी और नरमी के साथ पढ़ते हैं, जैसे मऊ, जऊ, बऊ। और इसकी आवाज़ को आपने याद रखें, जैसे हमने पहले ट्रिक जानी थी शुरू में कि एप्पल्स के लेटर, ऑरेंज वाले लेटर, इसी तरीके से मैं आपको इसमें ट्रिक ये जान लीजिए। हमारा जो वावे लीन होगा, इसकी जो हम आवाज़ को लेकर जाएंगे, आऊ में लेकर जाएंगे, आऊ। ठीक है, आऊ। तो यहाँ पे जब हम मीम को वाव के साथ पढ़ेंगे तो हम क्या बोलेंगे? माऊ, जाऊ, मतलब खींचना नहीं है, मऊ, जऊ, बऊ, ये तो मैं आपको ऐसे बताई थी ना, आऊ। तो आऊ जो है आपको वावे लीन की साउंड, जब आप पढ़ेंगी वावे लीन को, कहीं भी कुरान पाक में आप देखती हैं वाव साकिन से पहले कोई भी हुरूफ पर ज़बर है, तो आप उसको क्या पढ़ेंगी? जल्दी से नरमी के साथ और आऊ साउंड में ले जाते हुए पढ़ेंगी। मऊ, जऊ, बऊ, हौला, मऊता, सऊता, इस तरीके से। ठीक है, दूसरा है आपका या साकीन से पहले अगर ज़बर हो तो वो या ये लीन कहलाता है। सेम है दोनों का, दोनों में वाव साकिन और या साकिन से पहले कोई भी हुरूफ आपको नज़र आता है और उसके ऊपर ज़बर लगा हो, तो वहाँ आप समझ जाएंगी कि ये हुर्फ़े लीन के हुरूफ है, वाव लीन और या ये लीन, ये हुर्फ़े लीन के हुरूफ है, और इसकी पहचान दोनों की सेम है, ज़बर होगा।
ٹھیک ہے، واویلین اور یائلین سے پہلے کوئی بھی حروف پر زبر آپ کو نظر آئے گا، فتح ملے گا تو آپ سمجھ جائیں گی کہ میں نے یہاں پہ جلدی پڑھنا ہے اور نرمی سے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ آپ نے دیکھا واویلین کی آواز آپ کس میں لے کے جائیں گی؟ آؤ ساؤنڈ میں لے کر جائیں گی، ماؤ جو بو، اور یائلین کی آواز آپ ای میں لے کر جائیں گی، جیسے کہتے ہیں نا ای، گر جاتے ہیں تو کیسے بولتے ہیں بچے؟ ای، ایک دم آواز نکلتی ہے، تو وہی یہاں پر آپ کو اس میں لے کر جانا ہے، جیسے بایا زبر بئی، تایا زبر تئی، کیونکہ اس میں بھی سسٹر غلطیاں کر دیتی ہیں جب اس کو بایا زبر بے، تے، جے ایسے پڑھتی ہیں، تو پراپر آپ اس میں ای ساؤنڈ دیں گی، بئی، تئی، جئی، اس طریقے سے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہے حرف لین۔ اب یہاں پہ یہ حرف لین کیوں لایا گیا؟ کیونکہ یہاں پہ آپ کو حرکت کے بعد، ساکن کے بعد اسی لیے بتایا حرف لین، کیونکہ حرکت کو ہم نے جانا جلدی پڑھا جاتا ہے، کھینچتے نہیں ہیں، اسی طریقے سے حرف لین بھی ہے، اس کو بھی ہم جلدی ادا کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور حرف مد کو ہم انشاءاللہ، ویسے آپ کو بتا دیا تھا ہم نے، لیکن پھر بھی آپ کو کل انشاءاللہ حرف مد کے بارے میں بھی دوبارہ سے بتا دیں گے، کیونکہ حرف لین کے تو 2 ہی لیٹر ہے، واو اور یا، لیکن حرف مدہ میں 3 لیٹر ہے، اس لیے لڑکیاں اس میں جو ہے تھوڑا ان کو پرابلم ہو جاتی ہے نا، کنفیوز ہو جاتی ہے کہ حرف مد کو کھینچنا ہے یا پھر حرف لین کو کھینچنا ہے، تو وہ غلطی میں حرف لین میں کھینچ دیتی ہیں، تو اس لیے بالکل بھی کنفیوز نہیں ہونا، اچھے سے جان لیجئے حرف لین کو کہ یہاں اس میں کھینچنا نہیں ہے، ٹھیک ہے، اور نرمی سے پڑھنا ہے، اور ان کی ساؤنڈ کو آپ اچھے سے مائنڈ میں بٹھا لیجئے، او، ای، او، ای، ٹھیک ہے۔ کل انشاءاللہ ہم سیکھیں گے حرف مد، اور جو بھی ایکسٹرا ہمارے قاعدے جو بھی رہیں گے انشاءاللہ تعالی ہم وہ جانیں گے۔ تو آج کا سبق ہمارا اتنا ہی رہے گا، آپ سبھی سے اچھے سے دیکھیے گا اور پریکٹس کیجیے گا انشاءاللہ۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔